घर का भेदी पार्ट 10। आयशा ने कहा, नहीं साहब जी, अब तुम सो जाओगे और सब काम मैं करूँगी, क्योंकि तुमने भी पहले बहुत ज़्यादा मेहनत की है मुझ पर। अब सब काम मैंने ही करना है, सब कुछ मैंने करना है। अपने जस्ट सोना, खामोशी से सो जाना है, बाकी अपने उज मेरा कमाल देखना है। मैंने कहा, आयशा कोई इंग्लिश मूवी वगैरह लगा लें। आयशा ने कहा, नहीं, मुझे सब उता है। अब इंग्लिश मूवीज़ को छोड़ो, मैं आज आपको इतना सुकून दूंगी कि अब इंग्लिश मूवीज़ को भी भूल जाओगे। मैंने कहा, आयशा चलें, ठीक है। फिर आयशा ने स्टार्ट किया। मैं बेड पे सोया हुआ था। आयशा अंदर चली गई थी, शायद वो किचन में कोई चीज़ लेने गई थी या अपने रूम में गई होगी। मुझे नहीं पता वो नीचे क्या करने गई है। थोड़ी देर बाद आयशा भी वापस आई। उसने अपने हाथ में तेल की बोतल लेके आई थी। मैं समझ गया था कि आयशा क्या करने वाली है इस तेल को लेके। होने का क्या मतलब है, उसको क्यों लेके आई है, मैं सब जानता था। मैंने कहा, वाह आयशा, क्या बात है, तुम ये तेल क्यों लाई हो? आयशा ने कहा, साहब जी, मैं आपको सब बताती हूँ। दूध का एक गिलास भी लाई हूँ, उसको जाके पी लें और आए बैठ जाएं। मैं फिर गया। मैंने वो गर्म दूध का गिलास पिया और आके आयशा के पास बैठ गया। आयशा ने कहा, साहब जी, पहले मैं आपकी मालिश करती हूँ और अब भी फिर मेरी मालिश करना। मैंने कहा, चलें, ठीक है। आयशा ने फिर काम करना शुरू कर दिया। आयशा ने तेल की बोतल पकड़ी और तेल निकाल कर अपने हाथों पे लगाया। पहले मेरे सर में तेल लगाया और मुझे सुकून होने लगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो मेरे पूरे बदन पे तेल लगाने लगी। फिर वो वाली जगह पे भी तेल लगाना शुरू हो गई। जैसे ही उसने उस पे तेल लगाना शुरू किया, मुझसे कंट्रोल नहीं हो रहा था। मैंने कहा, आयशा यार, ये तुम क्या कर रही हो? आयशा ने कहा, साहब जी, अब भी क्या याद करेंगे कि आपका किससे पाला पड़ा है? आयशा कोई भूलने वाली चीज़ नहीं हो तुम, मैं आपको हमेशा याद रखूँगा। मैं आपको क्यों भूल जाऊँगा? तुम बहुत अच्छी हो और इतना तजुर्बा है तुझ में, बहुत ही। तुम कमाल हो और काफ़ी तजर्बाकार लड़की हो। तुम उस काम में बहुत ज़्यादा महारत हासिल है। आयशा, तुम पहले भी किसी के साथ ऐसे करती हो? आयशा ने कहा, नहीं साहब जी, ये स्पेशल लोगों के लिए होता है। ये सब मैं स्पेशल लोगों के लिए करती हूँ। अब भी मेरे लिए स्पेशल हैं, सिर्फ अब के लिए करती हूँ। मैंने कहा, आयशा, ये तुमको किसने सिखाया है ऐसे करना? तो आयशा ने कहा, साहब जी, वो मैंने आपको बताया नहीं था कि मेरी एक दोस्त है, रज़िया। हाँ हाँ, वो तुमने बताया था, जिससे हम दोनों ने मिलने भी जाना है और उसको भी खुश करना है। हाँ हाँ साहब जी। वो अच्छा, फिर क्या? हाँ साहब जी, मैं पहले ना उसके घर जाया करती थी, तो उसने ही मुझे ये सब कुछ सिखाया था। वो कैसे? आयशा, असल में ना साहब जी, जब उसकी शादी हो गई थी जिस मर्द से, वो न मर्द था। बाहर से वो तो मर्द नज़र होता था, लेकिन उसमें मर्दों वाली कोई खूबी नहीं थी, क्योंकि वो तो सुहाग रात पे मेरी उस दोस्त रज़िया को भी खुश नहीं कर पाया था। तो फिर रज़िया का बच्चा कैसे हुआ? मैंने हैरानी से पूछा। आयशा कहने लगी, साहब जी, वो एक अलग बात है, मैं आपको फिर कभी बताऊंगी। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये जो तमाम करतब मुझे होते हैं, ये मुझे किसने सिखाए? मैंने कहा, अच्छा चलो ठीक है। आयशा, तुम बताओ, तुमको ये सब किसने बताया? आयशा ने कहा, साहब जी, जब मेरी दोस्त रज़िया की शादी हुई थी, इस वक्त रज़िया की उम्र तकरीबन 15 साल थी और उसके खावंद की उम्र, जिसका नाम इकबाल था, उसकी उम्र इस टाइम 40 साल थी। वो बाहर से तो हटा कटा और कड़ील नौजवान नज़र होता था, मगर अंदर से वो टिश था। उसके अंदर ना वो पावर थी, मर्दों वाली ना ही। वो स्वागरात पे मेरी दोस्त को खुश कर पाया। वो 1 मिनट से पहले ही हार जाता था और मेरी दोस्त उससे करकट में जीत लेती थी। मेरी दोस्त ने मुझे बताया, आयशा, ऐसे ऐसे मसला है। मैंने कहा, रज़िया, कोई बात नहीं, मैं उसका बंदोबस्त करती हूँ, अगर तुमको एतराज़ ना हो तो। उसने कहा, आयशा, मैं तो कब की परेशान हूँ। एक तो मेरी उससे शादी हो गई है, बूढ़े से एक तो बूढ़ा न ही मुझे खुश कर पाता है, और सारा दिन खच खच अलग होती है। सारा दिन मेरे से लड़ता भी रहता है। अगर मैं चाहूँ तो गली के लड़कों से भी दोस्ती कर सकती हूँ, और तो और मेरा दीवर भी मेरे पे मरता है। मैं क्या करूँ? मैं कहती हूँ कि उसको कुछ दवाई वगैरह लेके दो और मेरा हस्बैंड ठीक हो जाए। मैंने कहा, रज़िया, साथ मोहल्ले में एक पंसार स्टोर था, मैं वहाँ गई थी। एक हकीम बैठा हुआ था, उसको मैंने ये सारा मसला बताया कि ऐसे ऐसे बात है। तो उसने कहा, बेटा,
तुम उस मर्द को मेरे पास भेजो या ये मेडिसिन ले जाओ, उसको खिलाओ। अगर उसमें पावर ही जाती है तो ठीक, वरना उसका कोई हल नहीं है। माए ने कहा, साहब जी, वो अब के पास होने वाला नहीं है। तुम ऐसा करो, जितनी भी मेडिसिन बनती है, जितने की बनती है मुझे दे दो, और मुझे ये भी बता दो ये मेडिसिन कैसे इस्तेमाल करनी है। तो स्पंसार सटूर वाले हकीम ने मुझे कुछ गोलियां दी और एक तेल की छोटी सी शीशी दी, और साथ में एक फाकी टाइप सफ़ूफ था, वो भी मुझे दिया। और उसने कहा, ये सफ़ूफ और गोलियां दूध के साथ खानी हैं, और ये आयल जो है, ये हल्के नरम हाथों के साथ उसकी मालिश करनी है। मैंने कहा, ठीक है साहब जी, मैं जाके बता दूंगी। मैंने हकीम का शुक्रिया अदा किया और उसको 3500 रुपये भी दिए। जो उसने जो मेडिसिन दी थी वो 1 मन्थ का कोर्स था। मैंने उस हकीम से वो कोर्स ले लिया था और मैंने जाके अपनी दोस्त रज़िया को दिया। उसने उसको 1 मन्थ कोर्स इस्तेमाल करवाया, मगर उसका कोई फ़र्क न पड़ा। रज़िया बहुत परेशान थी। एक दिन मैं घर में काम कर रही थी, मेरे पास आई कहती है, यार आयशा देखो, जो तुम दवाई ले आई थी उससे भी मेरे हस्बैंड को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, अब मैं क्या करूं? मैंने कहा, रज़िया, अगर तुम चाहो तो अपने दीवर से बात करो, और हो सकता है वो भी नौजवान है और ख़ूबसूरत है, वो तुम्हारी उस ख्वाहिश को पूरा करे। रज़िया कहने लगे, आयशा यार, मुझे शर्म आती है, और बाज़ औक़ात जब मैं किचन में काम कर रही होती थी तो दीवर भी बहाने बहाने से मुझे पीछे से टच करता हाथ लगाता, लेकिन उस टाइम मुझे अजीब फ़ील होता था। अब तो मैं खुद चाह रही हूँ, मगर जो दीवर साहब हैं वो तो मुझसे दौड़ दौड़ भाग रहे हैं। हो सकता है कोई लड़की उसके चक्कर में हो, और वो हो सकता उस किसी लड़की के साथ दोस्ती हो गई हो, जिस वजह से वो मेरे पास नहीं होता और न ही मुझे पहले की तरह छेड़ता है। मैंने कहा, रज़िया तुम जाओ, घर में तुझको एक बात बताती हूँ, जैसे मैं बताऊँ तुम वैसे करती जाना, देखना तुम्हारा दीवर भी तुम्हारा दीवाना हो जाएगा। तो रज़िया ने मेरे हाथ पकड़ लिए और कहने लगी, हाँ आयशा बताओ, मुझे यार क्या करना है, मैं बहुत उदास हूँ, और ना ही पूछो मेरी हालत क्या हो रही है। मुझसे अब सब्र करना बहुत मुश्किल हो गया है, क्योंकि मेरी शादी को तुम्हारे सामने ही है 1 साल हो गया है, और एक दिन भी मेरे हस्बैंड ने मुझे सही से खुश नहीं किया। मैंने कहा, रज़िया, तुम सुबह जब झाड़ू लगाती हो, तुम्हारे कोई हल्के से कपड़े पड़े हों, मेरे कहने का मतलब है कि ऐसा बारीक लिबास हो, तुम उसको पहन लिया करो, और दोपटा न लेना, और झाड़ू देती रहा करो, और कोशिश करो जब तुम्हारा दीवर बाहर बैठा हो तब तुम अय्या करो और झाड़ू वगैरह दिया करो। तो रज़िया ने कहा, सुबह टाइम तो मेरा दीवर बाहर बैठ के पढ़ाई वगैरह करता रहता है। उसका दीवर 11वीं में था और वो स्टडी कर रहा था, तो वो सुबह जल्दी उठ जाता था और वो अपनी बाहर बैठ के स्टडी वगैरह करता था। तो रज़िया ने कहा, ये तुमने काम की बात की है, उसके बाद मुझे क्या करना होगा? आयशा ने कहा, तुम पहले ये करो, और बाद में क्या करना है मैं वो तुमको बताऊंगी। फिर अगले दिन रज़िया जब सुबह उठी तो उसने मेरे बताए हुए मशवरे के मुताबिक बारीक लिबास पहना और सहन में झाड़ू देने लगी। उसका दीवर सामने बैठा हुआ था और रज़िया झाड़ू दे रही थी। रज़िया ने दोपटा नहीं ले हुआ था, और रज़िया भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और बहुत वाइट है, और उसका रंग भी गोरा है, और उसका हुस्न भी काफ़ी ज़्यादा है। तो रज़िया ने जैसे ही झुक के झाड़ू दिया तो उसके दीवर ने आंखें फाड़ के अपनी भाभी को देख रहा था। तो इस बात को रज़िया ने नोट किया, और रज़िया झाड़ू देने के बहाने से और अपने दीवर के करीब होती गई, और जहाँ पे रज़िया झाड़ू लगा रही थी उसकी दीवर की नज़रें वहाँ घूम रही थी। फिर स्कूल, फिर कॉलेज टाइम हो गया और उसका दीवर कॉलेज जाने लगा। तो फिर रज़िया आई और उसने मेरा शुक्रिया अदा किया। उसने कहा, आयशा तुमने कमाल कर दिया, जो टोटका तुमने मुझे बताया था उस पर मैंने अमल किया, और मेरा दीवर मुझे देखकर दंग रह गया था और उससे कंट्रोल भी नहीं हो रहा था। वो तो शुक्र है उसके कॉलेज जाने का टाइम हो गया था, नहीं तो वह आज मुझे उठा के बेडरूम में ले जाता और मेरी बरसों की प्यास को वो बुझा देता। मैं तो कब से उसका इंतज़ार कर रही हूँ कि वो पहल करे, लेकिन वो डर रहा है मुझसे। तो मैंने कहा, रज़िया, अब दूसरी टिप जो मैं तुम्हें देने जा रही हूँ उस पर अमल करना, और उस पर तुम ज़रूर कामयाब हो जाओगी, और ऐसे समझ लो ये मौके पे चौका है। तो रज़िया ने कहा, आयशा तुम बताओ, तुम्हारा हर मशूरा, हर टिप काम की होती है। मैंने कहा, रज़िया अच्छा तुम ऐसा करो, उसका टाइम नोट करो, तुम बाथरूम चली जाना और अंदर से कंडी ना लगाना। जब उसके बाथरूम जाने का टाइम हो तो तुम बाथरूम चली जाना,
رضیہ نے کہا، یار جب وہ کالج سے ہوتا ہے نا تو فوراً ہی فریش ہونے کے لیے باتھ روم جاتا ہے اور فریش ہوتا ہے، پھر آ کے وہ بیٹھتا ہے، کھانا کھاتا ہے، کیونکہ آج کل گرمیاں بہت ہیں، گرمی کی وجہ سے وہ بہت تھکا ہوا بھی ہوتا ہے اور اس کو گرمی بھی بہت لگ رہی ہوتی ہے، اس لیے وہ اتے ہی فریش ہونے چلا جاتا ہے۔ تو عائشہ نے کہا، یہ تو بڑی کام کی بات ہے، تم ایسا کرو، اس کے ہونے سے کچھ منٹ پہلے ہی تم باتھ روم میں چلی جاؤ اور شاور لینے کے بہانے سے، اور تم اندر سے کنڈی نہ لگانا، اور جب تمہارا دیور آئے گا تو تمہیں دیکھ کر ہو سکتا ہے اس کا دل کر جائے، تمہارے ساتھ کرکٹ میچ کھیلنے کے لیے یہ بھی ایک اچھا طریقہ، اس کو آزما لو۔ تو اگلے دن میں صبح اٹھی، گھر کا کام وغیرہ کیا، گھر والوں کے لیے میں نے کھانا بنایا اور اپنے دیور کو بھی ناشتہ کرایا اور کالج کے لیے چلا گیا۔ جب ہم ناشتہ کر رہے تھے تو میں نوٹ کر رہی تھی، میرا دیور مجھے گھور گھور کر دیکھ رہا تھا اور اس کی نظریں بھی عجیب تھی۔ میں یہ سب نوٹ کر کے دل میں بہت خوش ہوئی تھی کہ میرا دیور میری طرف مائل ہو رہا ہے۔ پھر میں نے کھانے کے برتن سمیٹے اور سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے، اور میرے نام نہاد ہسبینڈ وہ بھی کھانا کھا کر دفتر چلے گئے۔ میں نے ایک اچھا سا ڈریس نکالا اور وہ پہنا، اور اس کے بعد ہلکا سا میک اپ کیا۔ میں نے جب دیکھا میرا دیور کالج جا رہا ہے تو میں نے اس کے پاس چلی گئی۔ میں نے کہا، ذیشان رکو، میرے لیے یہ چیزیں لانی ہیں۔ اس نے کہا، کیا لانا ہے؟ میں نے اس کو پیسے دیے اور اس کو نام بتائے تو وہ شرما گیا۔ اس نے کہا، یہ کیا بھابھی، مجھے کیسے پتہ آپ کی ناپ کا؟ میں نے اس کو بتایا کہ میرے تمام انڈر گارمنٹس جو ہیں وہ بہت پرانے ہو گئے ہیں، اور تمہارے بھائی کو اس بات کی فکر بھی نہیں ہے، اور میں خود بازار جا نہیں سکتی، تو میں کس کو بولوں؟ تم میرے لیے یہ لے کے آ جانا۔ تو وہ شرمانے لگا۔ تو اس نے کہا، بھابھی مجھے تو یہ بھی نہیں پتہ کہ اب کو کون سے فٹ ہیں۔ میں نے اس کو بتایا کہ 44 والے لے کے آ جانا، تو وہ چلا گیا۔ اب یہ بھی میرا تیر نشانے پہ لگا تھا۔ جب میں نے دیکھا کہ ذیشان انہیں والا ہے، تقریباً 3 سے 4 منٹ اس کے ہونے سے رہ رہے تھے، مجھے پتہ تھا وہ ڈیلی اس ٹائم ہی گھر کے اندر انٹر ہوتا ہے، تو میں اس ٹائم واش روم میں چلی گئی اور سب کپڑے اتار کے شاور لینے لگی، لیکن کنڈی میں نے کھلی چھوڑ دی تھی۔ تو کچھ منٹ بعد میرا دیور نے فوراً ہی دروازہ کھولا اور مجھے دیکھا، اور وہ دنگ رہ گیا، اور میں نے بھی حیرانی کی ایکٹنگ کی کہ یہ کیا ہو گیا، اور اپنے منہ پہ ہاتھ رکھ لیا۔ میرا دیور آنکھیں پھاڑ کے مجھے دیکھ رہا تھا، اور اس نے مجھے غور سے دیکھا، پھر وہ پیچھے مڑا اور چلا گیا۔ جب وہ چلا گیا تو میرا دل کر رہا تھا یہ تو بہت اچھا موقع تھا، لیکن اس نے تو کچھ کیا ہی نہیں میرے ساتھ، اب میں کیا کروں؟ پھر میں نہا کے اور گیلے کپڑے پہن کے باہر آئی۔ میرا دیور سامنے صوفے پہ بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہا تھا، اور میں آ کے اس کے سامنے بیٹھ کر سبزی کاٹنے لگ گئی۔ اس نے مجھے جب دیکھا تو وہ بھی مجھے غور سے دیکھنے لگا، تو میں اپنے کمرے کے اندر چلی گئی۔ تو میرا دیور یا اس نے دروازہ ناک کیا اور کہنے لگا کہ بھابھی میں اندر ہی جاؤں؟ میں نے کہا، ہاں ذیشان تم آ جاؤ، تم کو کس نے روکا ہے یہاں آنے سے؟ تو ذیشان کہنے لگا کہ بھابھی اصل میں آج گرمی بہت ہے، اور ایسی بھی اب کے روم میں لگا ہوا ہے، اور میں یہاں سو کے تھوڑی دیر آرام کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ آج میں کالج سے تھکا ہوا آیا ہوں اور باہر گرمی بھی بہت تھی، تو میرا دل چاہ رہا تھا کہ تھوڑا سا فریش ہو جاؤں، تو میں یہاں پہ سو سکتا ہوں۔ میں نے کہا، ذیشان او یہاں پہ سو جاؤ، ویسے بھی تو ہمارے روم میں ایک ہی بیڈ ہے، تم آ جاؤ میرے ساتھ ہی سو جاؤ۔ اس نے کہا، نہیں بھابھی میں صوفے پہ سو جاؤں گا۔ میں نے کہا، نہیں پگلے، تم اگر صوفے پر سو جاؤ گے تو تھک جاؤ گے اور تمہارے وجود میں درد ہونا شروع ہو جائے گا، تم اوپر میرے ساتھ سو جاؤ۔ وہ ایا میرے ساتھ سو گیا۔ تھوڑی دیر بعد میں نے بھی خود جان بوجھ کے کروٹ لی اور اپنی بیک سائیڈ اپنے دیور ذیشان کی طرف کر دی۔ ذیشان نے جب یہ دیکھا تو وہ بہت حیران ہوا، اور اس نے اپنا حرامی پن دکھانا شروع کر دیا، کیونکہ ایک تو میرا وجود گیلا تھا اور اوپر سے میں بھرپور جوان تھی، ابھی میری عمر 19 سال تھی، اور میں بہت ہی زیادہ خوبصورت اور پیاری تھی، اور میرا دیور مجھ سے پیار کرنے لگا تھا۔ میری ان حرکتوں کی وجہ سے وہ میرا دیوانہ ہو گیا تھا۔ پھر میرے دیور نے آہستہ آہستہ سے اپنی حرکات کو جاری رکھنا شروع کر دیا۔ میں تو دل میں خوش ہو رہی تھی، اور میں بھی تو یہی چاہتی تھی۔ میرا دیور آج خود چل کے میرے روم میں آ گیا تھا۔ میں خاموشی سے سوئی رہی اور اس نے میرے ساتھ کام کیا۔ تقریباً 1 گھنٹے تک ہم دونوں نے کرکٹ میچ کھیلا، اور میرے دیور نے مجھے پرسکون کیا۔ آج میں پہلی مرتبہ کسی مرد کا اصلی والا پیار حاصل کر سکی تھی، اور مجھے بہت ہی اچھا لگا تھا۔ اس کے ساتھ پیار، اس کے ساتھ کرکٹ میچ کھیل کے
میرا دیور بہت بڑا کھلاڑی تھا اور اس نے جب دوسری بار اننگ کرنا شروع کی تو وہ پھر وہی تیل کی بوتل لے آیا تھا اور اس نے ہی مجھے یہ کام سکھایا تھا۔ اس نے مجھے تیل لگانا شروع کیا تھا۔ تو صاحب جی یہ بھی مجھے تیل لگانا اور یہ سب کچھ میری دوست رضیہ نے مجھے بتایا تھا اور کو اس کے دیور نے یہ سب بتایا تھا۔ تو میں نے کہا عائشہ پھر رضیہ نے تمہیں آگے کچھ نہیں بتایا کہ آگے کیا ہوا تھا؟ میں نے کہا صاحب جی اس نے بھی مجھے بہت کچھ بتایا ہے، اگر آپ آگے سننا چاہیں تو میں آپ کو بتا سکتی ہوں۔ تو میں نے کہا ہاں یار بتاؤ، ابھی بھی ویسے تھوڑا سا ٹائم ہے، تھوڑی ریسٹ کر لیتے ہیں، اس کے بعد ہی ہم شروع کرتے ہیں۔ عائشہ نے کہا صاحب جی میں تو صبح تک آپ کے ساتھ ہوں، جب آپ کا دل چاہے تب تک آپ میرے ساتھ انجوائے کر سکتے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ عائشہ اچھا عائشہ بتاؤ پھر کیا ہوا؟ عائشہ نے کہا صاحب جی پھر رضیہ نے مجھے بتایا کہ یہ سلسلہ لگاتار 2 سال تک چلتا رہا اور میرا دیور جب کالج سے واپس ہوتا اور میرے کمرے میں جاتا تھا اور یہاں بیٹھ کر وہ پڑھائی وغیرہ بھی کر لیا کرتا تھا اور میرے ساتھ میچ کھیل لیتا تھا۔ ہم دونوں ایک اچھے گیمر بن گئے تھے اور اس کام میں اچھی مہارت سے کھیلنے لگے تھے کیونکہ ہم یہ کام روز کر رہے تھے اور ہمیں کافی تجربہ بھی ہو گیا تھا کہ کس طرح کرتے ہیں ایک دوسرے کو خوش۔ پھر ایک دن میں سوئی ہوئی تھی اور میرا دیور آیا اور وہ میرے پاس آ کے بیڈ پہ سو گیا۔ شاید اس نے دروازہ کو کنڈی لگانا بھول گیا تھا۔ ہم دونوں سوئے ہوئے تھے جیسے میاں بیوی سوتے ہیں۔ میرا سسر بھی اس روم میں آ گیا۔ شاید اس دن ہمارا بجلی کا بل آیا ہوا تھا، وہ بل ڈھونڈنے آئے تھے کیونکہ بل کو جمع کرانے کی لاسٹ ڈیٹ تھی۔ وہ بل ڈھونڈتے میرے روم میں آئے تو انہوں نے مجھے اور ذیشان کو ایک ساتھ سوتے ہوئے دیکھ لیا تھا اور انہوں نے کچھ بولا نہیں اور وہ چھپ کر کے چلے گئے تھے۔ دوسرے دن جب ذیشان کالج تھا تو میرا سسر خود میرے روم میں آیا اور میرے پاس بیٹھ کر کہنے لگا بیٹا کیسی ہو اور بتاؤ تمہارا ہسبینڈ کیسا ہے تمہارے ساتھ؟ میں نے کہا سسر جی میرے ہسبینڈ میرے ساتھ ان کا رویہ بالکل بھی اچھا نہیں ہے، نہ مجھے اچھے سے وقت دے پاتے ہیں نہ ہی میرے ساتھ کچھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں۔ تو میرا سسر کہنے لگا یہ ذرا موبائل میں ایک ویڈیو ہے اس کو تو دیکھ لو بیٹا، دیکھو کیسی ہے۔ تو میں نے جب سسر کا موبائل اٹھایا تو اس نے وہ مووی بنا لی تھی ہماری اور اس نے مووی مجھے دکھا دی جس میں ذیشان میرے ساتھ سویا ہوا تھا اور وہ میرے ساتھ میچ بھی کھیل رہا تھا۔ تو میں نے کہا سسر جی یہ کیا ہے، یہ کس نے بنائی ویڈیو؟ تو سسر کہنے لگا بیٹا میں نے خود بنائی ہے، اگر تم ذیشان کے ساتھ یہ کام کر سکتی ہو تم میرے ساتھ بھی کرو۔ میں نے کہا اب کا بیٹا تو نہ مرد ہے اور اب کو ابھی جوانی چڑھی ہے۔ تو میرا سسر کہنے لگا اگر تم میرے ساتھ یہ کام نہیں کرو گی میں یہ ویڈیو تمہارے ہسبینڈ کو دکھا دوں گا اور اس کو انٹرنیٹ پہ اپلوڈ کر دوں گا۔ تو میں ڈر گئی تھی۔ پھر میں نے کہا اپنے سسر سے سسر جی اس ٹائم تو ذیشان میرے پاس ہوتا ہے، تم ایسا کرو، ویسے بھی اقبال نے جانا ہی نہیں ہے، 3-4 دن سے وہ اسلام آباد گئے ہوئے ہیں تو رات کو آپ ہی جائیے گا۔ چلو میں آپ کی بھی بات مان لیتی ہوں۔ تو سسر اٹھ کر چلا گیا۔ مزید دیکھیں قسط نمبر 11 میں۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا بقیہ حصہ اگلی ہونے والی ویڈیوز میں اپلوڈ کیا جائے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو بھی لائک کیجیے گا اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے گا تاکہ نیو اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پر مل سکے۔ شکریہ۔